में जो है वो जो पोलराइजेशन है वो ट्रेड यूनियन की सतह से लेकर पॉलिटिकल पार्टीज तक तंजीमें नहीं रही हैं, शख्सियतें जो है वो हमारी जो है ना वो एक अकीदे की शक्ल उन्होंने अख्तियार कर ली। तो जब तक हम जो है वो अपनी मनाजिल का मकासद का तयन नहीं करेंगे शायद हम आगे नहीं बढ़ सकेंगे। मैं जो है वो इस मौके के ऊपर ये बहुत अहम दिन है और हम शिकागो के 136 साल पहले जो जद्दोजहद थी हम उसको याद कर रहे हैं। तो जो इस साल में जो हमारे साथी जद्दोजहद के जो साथी थे, जो हमारे लिए एक तरीके से हमारे रहनुमा थे, जो जुदा हो गए, उनमें से कुछ लोग जो मेरे जहन में हैं कि अजीज़ अब्बासी साहब मजदूर वतन दोस्त मजदूर फेडरेशन के और बड़े लड़ाका और ख़ास तौर पे जो ऑयल फील्ड्स हैं इंटीरियर सिंध की और गैस फील्ड्स, वहाँ पे उनकी जद्दोजहद जो है वो बहुत शानदार जद्दोजहद रही। वो हमसे इस साल जो है वो जुदा हो गए। शराफत अली साहब जो है वो करामत साहब के भाई पायलर के में भी थे। उसके अलावा 62 और 67 की 72 की मजदूर तहरीकों में जो है वो उन्होंने बहुत कंट्रीब्यूट किया, वो जुदा हुए। शेख मजीद साहब जो है वो जो पीपल्स लेबर ब्यूरो में भी थे और PIA की यूनियन में जो है ना उनका बड़ा कंट्रीब्यूशन रहा। कराची की मजदूर तहरीक में बहुत कंट्रीब्यूशन रहा, वो हमसे इस साथ जुदा हुए। बाबा गयास जो है वो जो जिनकी कोई 70 साल से ज़्यादा जो है वो मजदूर जद्दोजहद थी, वो हमसे जुदा हुए। राजा फतेह खान जो है वो कोर्ट कासिम डाक वर्कर थे और बड़े पढ़े लिखे और जो है वो बहुत सियासी ख्यालात रखने वाले, वो हमसे जुदा हुए। तो ये जो साथी थे ये हमारे लिए एक तरीके से हमारे रहनुमा थे और हम जब बाकी लोगों को करें तो ये इस बात को नहीं भूलना चाहिए कि अगर हम अपने जद्दोजहद के साथियों को अगर याद नहीं रखेंगे तो शायद हम फिर आगे नहीं बढ़े और फिर शायद हमें भी कल को याद नहीं रखेंगे। तो बात ये कि मैं खुद भी जो है वो नेशनल पार्टी का लेबर सेक्रेटरी हूँ, लेकिन हमारी जो पार्टी है उसकी इन ओहदों के ज़िले की सतह के जो ओहदेदार होंगे लेबर के, उनका मकसद कतन भी जो है वो ट्रेड यूनियन बनाना नहीं है, ना जो है वो अपने नाम के लेबर विंग बनाना है, बल्कि हर सतह पे जो मजदूर तहरीकें हैं, मजदूर मूवमेंट्स होंगी, ट्रेड यूनियनें होंगी, उनकी जद्दोजहद होगी, उसमें अपनी पार्टी की जो स्ट्रेंथ होगी उसकी सपोर्ट फराहम करना, एक तरीके से मजदूर तहरीक को मजबूत बनाना। और अगर जो है वो पार्टीज जो है वो मजदूर तंजीमें खड़ी करने के बजाय अगर मजदूर तहरीकों को जो है मजबूत करने पे तो शायद पाकिस्तान में जो है मजदूर तहरीक इतनी कमज़ोर नहीं होती। तो हमें ये मुतालबा करना चाहिए, हम किसी भी सियासी पार्टी का हिस्सा हों, बल्कि हमें लाजमी तौर पे किसी न किसी सियासी जो है वो पार्टी का और सियासत का हिस्सा होना चाहिए, लेकिन होना चाहिए हमें अपने तबके के मफादात के लिए, मजदूरों के जो है वो मुस्तकबिल के लिए, मजदूरों की जो है वो के जो मफादात हैं और उनकी जो तरक्की है उसके लिए होना चाहिए। और अगर हम अपना एम अगर ये बना लें तो शायद फिर सियासत पे भी कुछ जो है वो कुछ मुस्बत असरात जो है ना वो हो। इदारा है जो कि बंद हुआ है और बदकिस्मती से 40 साल के मुख्तसर तरीन दौर में जो है वो बंद हुआ, जो सिर्फ ये साबित करता है कि इस मुल्क की जो इंडस्ट्रियल कोई पॉलिसी नहीं है, इसलिए कि जो इस तरह के बुनियादी सनतें होती हैं वो कभी भी प्रॉफिट की बुनियाद पे नहीं देखे जाते, बल्कि पाकिस्तान में स्टील मिल के कयाम के बाद जो सैकड़ों डाउन स्ट्रीम इंडस्ट्रीज वजूद में आई, जो इससे मुताल्लिक जो जितना कारोबार बढ़ा, उन सब का अगर प्रॉफिट जो है वो अगर वो किया जाए तो पाकिस्तान स्टील, कई पाकिस्तान स्टील उसमें लग सकती थी और एक पूरा रोजगार के लाखों लोग रोजगार उनका जो है ना वो बढ़ा। और हमारे हुक्मरान जो है वो ब्यूरोक्रेसी और इसमें जो है वो जो मिलिट्री ब्यूरोक्रेसी है वो भी पूरे तरीके से शामिल है। इसलिए कि पाकिस्तान स्टील सोवियत यूनियन की इमदाद से जब लगना शुरू हुआ तो पाकिस्तान स्टील के अंदर जो है वो 7 एजेंसीज जो है वो मतलब जो है वो काम कर रही होती थी, जो सिर्फ इसलिए जो है वो काम कर रही होती थी कि उनको लगता था कि जो सोवियत यूनियन जो उस वक्त एक सोशलिस्ट कंट्री थी और पाकिस्तान एक फ्रंट लाइन स्टेट के मुताबिक जो है वो पूरी दुनिया में कम्युनिज्म के खिलाफ लड़ रहा था, तो
یہ نہ ہو کہ پاکستان اسٹیل سے جو ہے وہ کوئی سرخ انقلاب نہ برآمد ہو جائے. تو آپ یہ دیکھیں کہ نہ صرف انہوں نے مطلب ایک اس مقصد کے لیے کیا، بلکہ بہت سارے جو ہے وہ پاکستان اسٹیل کی تباہی کے بہت سارے ایسے جو ہے وہ خفیہ جو ہے وہ شعبے ہیں، خفیہ جو ہے نا وہ عوامل ہیں جو شاید کبھی بیان ہی نہ ہو سکیں کہ کس طریقے سے جو ہے وہ ان جو ایجنسیز ہیں انہوں نے کام کرنے کے لیے، اور اس جو مزدور تحریک ہے اور اس کا جو ایک سیاسی امپیکٹ ہے اس کو ختم کرنے کے لیے کس طریقے سے جو ہے وہ انتظامیہ کے اندر جو ہے نا لوگ پلانٹ کیے، مزدور تنظیموں میں لوگ پلانٹ کیے، اور ایک طریقے سے اس پوری تحریک کو تقسیم رکھا. وہ صرف یہ کام کرتا ہے، اور جو انتظامی سطح پہ باقی سطحوں پہ جو کرپشن، بد انتظامی اور پاکستان اسٹیل کے جو اصل منصوبہ تھا اس کو پایہ تکمیل پر پہنچانے والی جتنی بھی پہل کاریاں تھی ان کو سبوتاژ کرنے میں جو ہے وہ اپنی توانائی میں سر کے طور پہ آج جو ہے وہ ہم اگر جو ہے وہ $6 بلین سے زیادہ کی اسٹیل اگر جو ہے نا وہ امپورٹ کر رہے ہیں، اور اس سے جو پاکستان کو جو معاشی اس پہ جو ہے وہ دباؤ بڑھ رہا ہے، اور ہم جو ہے وہ یہ ثابت کر رہے ہیں کہ گورنمنٹ آف پاکستان جس ادارے کے مالک ہے وہ اس کو نہیں چلا سکتے، تو آپ یہ کیسے توقع رکھ سکتے ہیں کہ اگر ایک گورنمنٹ آف پاکستان ایک ادارہ نہیں چلا سکتی تو وہ پرائیویٹ سیکٹر آ کے وہ ادارے چلائے؟ تو یہ بدقسمتی، اور ہم جو ہم اس کو کہنا چاہیے خود قسمتی کہہ لیں کہ حالات اس قسم کے بنے کہ وہ پولیٹیکل پارٹیز جو پاکستان اسٹیل کو جو ہے وہ پرائیویٹائزیشن کے خلاف تھی، جو پاکستان اسٹیل کے اندر جو گزشتہ جو ہے وہ مہینوں میں گزشتہ سال میں جو جبری برطرفیاں کی گئی، جو لوگوں کو جو ہے نا وہ ایک جو ہے نا وہ نوٹس کے ذریعے ہزاروں لوگوں کو برطرف کیا گیا، وہ تمام عوامل کے خلاف جو پارٹی تھی وہ پارٹیاں آج جو ہے وفاقی حکومت کا حصہ ہے. تو اگر وہ آج وفاقی حکومت کا حصہ ہے، اور خاص طور پہ پاکستان پیپلز پارٹی جو اپنے بنیادی منشور میں پرائیویٹائزیشن کے خلاف ہے، جو بنیادی منشور میں روٹی کپڑا مکان کی دائی ہے، جو اپنے بنیادی منشور میں جو ہے پبلک سیکٹر کی صنعتوں کو جو ہے وہ پروموٹ کرنے کی دائی ہے، اور جو اپنے جو ہے وہ فاؤنڈر جو ہے وہ چیئرمین ہے اس پہ جو ہے وہ دائی ہے کہ وہ پاکستان اسٹیل جو ہے وہ اس کی نشانی ہے، ذوالفقار علی بھٹو کی نشانی ہے. آج جو ہے وزارت پیداوار جس کے اندر پاکستان اسٹیل ہے اور پرائیویٹائزیشن کی منسٹر، دونوں پر جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے لوگ جو ہے وہ بطور وزیر کام کر. تو کیا ہم یہ توقع رکھیں کہ اب جو ہے وہ پاکستان اسٹیل دوبارہ جو ہے وہ گورنمنٹ سیکٹر میں، پبلک سیکٹر میں جو ہے وہ ریوائیو ہو جائے گا؟ اور کیا ہم یہ توقع رکھنے میں جو ہے وہ باجانب ہوں گے کہ جو پچھلے سال میں جو لوگوں کو جبری طور پہ برطرف کیا گیا وہ تمام لوگ جو ہے وہ بحال ہو جائیں گے؟ آپ سب ایک زبان بولیں کہ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ایسے ہی ہونا چاہیے؟ تو اگر ایسا ہونا چاہیے تو ہم یہ کہتے ہیں کہ جو ساتھی یہاں پر پیپلز لیبر بیورو کی نمائندگی کر رہے ہیں، پیپلز پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں، تو وہ اپنی تہیں پہ، اور ہم مزدوروں سے ہر سطح پہ یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ اپنے جو بھی پروگرام ہو اس میں براہ کرم یہ مطالبہ کریں کہ یہ پاکستان پیپلز پارٹی کے منشور کا بھی حصہ ہے. انہوں نے ہم سے اس جبری برطرفیوں کے بعد ان چیزوں کا جو ہے وہ وعدے بھی کیے تھے. اس وقت وفاقی حکومت کو خط بھی لکھا تھا کہ پاکستان اسٹیل ہمیں دے دی جائے، ہم اس کو چلائیں گے. تو آج ہم کہتے ہیں کہ آپ کے ہاتھ میں وفاقی حکومت ہے، آپ خود جو ہے وہ ذمہ دار ہیں، تو براہ کرم آگے بڑھیے. پاکستان اسٹیل کے لوگ جو ہے وہ آپ کے جو ہے وہ شانہ بشانہ کھڑے ہوں گے. آپ آگے بڑھیں اور آپ جو ہے پاکستان اسٹیل کی بحالی پہ کام کریں، آپ لوگوں کو جو ہے وہ بحال کریں. ہم آپ کے ساتھ ہیں، ہم آپ کو بتائیں گے کہ پاکستان اسٹیل کیسے جو ہے وہ دوبارہ چلنے کے قابل ہو سکتا ہے. بہت شکریہ.